बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम। आज की इस वीडियो में आपके साथ शबान की पहली जुमेरात के दिन का खास कुरानी वजीफा, खास कुरानी अमल शेयर करूंगी और ये बिलखसूस आपने शबान के पहले अशरे की एक या दो जुमेरात, जितनी भी जुमेरात आए, आपने उन जुमेरात के दिनों में लाजम करना है और ये अमल आपने सौंफ के दानों पर करना है। मेरी बहनों और भाइयों, सौंफ हर घर में मौजूद है और इस पर आपने जो मुख्तसर अमल करना है, इसके फायदे क्या हैं? नंबर 1 तो आपकी हाजतें पूरी होंगी, परेशानियों से आपको निजात मिलेगी। ये बहुत ही अहम और मुजर्रिब अमल है। इसके बेपनाह फायदे और समारात है। अकाबरीन का ये अज़मुदा अमल है, आपने ये करना है और इस अमल को करने के लिए आपने अपने पास थोड़ी सी सौंफ रख लेनी है और उस पर आपने कुरानी सूरत का खास अमल करना है और इस कुरानी सूरत की फजीलतें, बरक़ात आपके साथ शेयर करूंगी और साथ ही साथ आपको खास कुरानी इसी का अमल और वजीफा शेयर करूंगी। तो वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। मेरी बहनों और भाइयों, जिस कुरानी सूरत का खास अमल, खास वजीफा शेयर करूंगी, वो कुरानी सूरत कुरान पाक का दिल यानी कि सूरत यासीन है। और आज की वीडियो में आपके साथ शबान की पहली जुमेरात के दिन सूरत यासीन को पढ़ने के 10 बड़े फायदे, 10 बरक़ात शेयर करूंगी। सूरत यासीन के अंदर एक शानदार जहीरा है और उन लोगों को खबरदार करता है जो अल्लाह की आयत पर भरोसा नहीं करते। सूरत यासीन अल्लाह के असरात और क़यामत की मौजूदगी को दोहराती है। इसे मक्की सूरत के नाम से जाना जाता है और जिसका मफ़हूम ये है कि इस्लाम के लाज़मी अकायद की वजाहत करना और जिसमें वाज़िया है कि अल्लाह की वहदनियत पर ईमान लाना। सूरत यासीन के बेशुमार फायदे, बरक़ात हैं जो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसकी बरकत से जिंदगी के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। तो मेरी बहनों और भाइयों, नंबर 1 कुरान पाक का दिल। हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि हर चीज का दिल है और कुरान का दिल सूरत यासीन है। मैं इस बात को पसंद करूंगा कि मेरी उम्मत के दिल में सूरत यासीन हो। हर चीज कम अज कम एहसान की तरफ इशारा करती है और कुरान का मरकज सूरत यासीन है। इससे इस सूरत का मतलब जाहिर होता है कि कुरान पाक की एक ही इबारत 10 इनामात देती है। तो दर हकीकत इस मुकद्दस किताब का मरकज इससे ज्यादा अजाज का बायस है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने शागिर्दों के जरिए इस सूरत की तस्लीम और इसकी हिफाजत की, इसकी तशबीह की तस्दीक की। तो दूसरा इसका बड़ा फायदा, जिन लोगों की शादी में मसले मसाइल हैं, सूरत यासीन मुसलमानों के मकासद और जरूरियात को पूरा करने में नुमाया तौर पर असर अंदाज होती है। शादी चूँकि हर बालिग मुसलमान जवान पर फर्ज है, इसलिए ये एक हर मुसलमान के लिए तजवीज की जाती है। तो सूरत यासीन पढ़ने वाले के लिए इत्तेहाद पैदा करती है, इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह ताला हमारी रहनुमाई फरमाएगा, बेहतरीन फैसला और हमारी शादी को पसंदीदा बनाए और इसमें कोई उलझन ना हो। तो इसका फायदा बहुत ही खास है। नंबर 4 गुनाहों से माफी के लिए। हमारे प्यारे नबी ने फरमाया कि जिसने शाम के वक़्त सूरत यासीन पढ़ी और अल्लाह की तौसीक का इंतजार किया, अल्लाह इसके गुनाहों को बख्श देगा। इस सूरत की तिलावत करना एक बहुत बड़ा फायदा है, इसलिए सूरत यासीन को अल्लाह की रजा और सच्चाई की नीयत से लगातार पढ़ा जाए तो अल्लाह की जात तमाम मुसीबतों को खत्म फरमा देता है, तमाम गुनाहों को माफ फरमा देता है। इसी तरह हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरत यासीन की तिलावत करता है, अल्लाह ताला इसे पूरे कुरान की तिलावत के बराबर अजर देता है। बाहवाला तिरमिज़ी। तो मेरी बहनों और भाइयों, सूरत यासीन को एक बार बयान करना कुरान करीम के
متعدد موقع پر بیان کرنے کے مترادف ہے۔ اسی طرح سورت یاسین کا اگلا بڑا فائدہ موت کے وقت آسانی فراہم کرتی ہے۔ ہمارے پیارے نبی نے فرمایا کہ سورت یاسین کی تلاوت ان لوگوں کے لیے کرو جو قریب المرگ ہیں، بحوالہ سنن ابی داؤد۔ اسی طرح سورت یاسین کو دشمنوں کے خلاف حفاظت کے لیے پڑھیں۔ سورت یاسین کو اس بنیاد پر اہم سمجھا جاتا ہے کہ اس کی تلاوت ہمیں دشمنوں سے محفوظ رکھتی ہے۔ دشمنوں کو شکست دینے کے لیے یہ بڑی ہی خاص صورت ہے۔ اس کا اگلا بڑا فائدہ زندگی کے مسائل کو حل کرنے میں مدد دیتی ہے۔ سورت یاسین کو قابل اعتماد طریقے سے بیان کرنا اور زندگی کے مسائل سے نپٹنے کے لیے سورت یاسین آپ کی مدد کرتی ہے اور انسان کی ابتدائی یا ایک بہترین ساتھی کے طور پر کام کرتی ہے۔ تلاوت کرنے والے پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عطا کو پکارتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ سورت دل سے مختلف قسم کے خوف کو، باطل کو دور کرتی ہے۔ اسی طرح حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورت یاسین کو دن کے آغاز کے وقت پڑھے گا، اس دن کی تمام ضروریات پوری ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ خوش قسمت زندگی کے ساتھ آگے بڑھنے کے لیے اچھی صحت کی ضرورت ہے، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں عافیت سے نوازے، ہمارے مسائل کو حل فرمائے، ہمیں ہر بیماری سے محفوظ رکھے، تو ہمیں چاہیے کہ سورت یاسین کا خاص عمل کیا جائے۔ سورت یاسین کو پڑھنے کا اپنی زندگی کا معمول بنا لیا جائے تاکہ اللہ رب العزت کی ذات ہمیں تمام قسم کی پریشانیوں سے، مصیبتوں سے نجات دے سکے۔ میری بہنوں اور بھائیوں، اسی طرح سورت یاسین کے اور بھی بہت سے وظائف ہیں۔ اب آپ کے ساتھ سورت یاسین کا خاص عمل، خاص وظیفہ شیئر کروں گی جو کہ آپ نے ماہ شعبان کی پہلی جمعرات جمعہ کے دن کرنا ہے، اور یہ عمل آپ نے تھوڑی سی سونف لینی ہے اور اس سونف کو اپنی ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھ کر ایک مرتبہ سورت یاسین کو پڑھنا ہے، اور سورت یاسین پڑھنے کی اول آخر آپ نے 3 مرتبہ، 5 مرتبہ، 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ درود ابراہیم پڑھنے کے بعد آپ نے اس سونف کے دانوں پر دم کر دینا ہے، اور جب یہ عمل، یہ وظیفہ کرنا ہے تو اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس عمل کو، اس وظیفے کو کریں۔ اس عمل کی برکت سے اللہ کی ذات آپ کی غیبی مدد فرما دے گا۔ اس کے بعد جب یہ عمل، یہ وظیفہ کر لیں، سونف پر دم کر لیں، اور اس کے بعد اس سونف کو کسی جار میں یا کہیں بھی رکھ دیں۔ اب اس کو آپ نے کس طرح سے اپنے استعمال میں لانا ہے؟ آپ چاہیں تو اسے چائے میں ڈال کر یا جوشاندہ بنا کر اس سونف کو پی لیں اور بچوں کو بھی پلا لیں، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو حاجت ہوگی وہ پوری ہوگی، پریشانیاں ختم ہوں گی، اللہ پاک آپ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے گا۔ نیت آپ نے یہی کرنی ہے کہ حضور کے فرمان کی تعمیل میں یہ کھا پی رہی ہوں، اس لیے ہی میں نے یہ عمل کیا، اور اللہ سے یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ کی ذات میری پریشانیوں کو ختم فرمائے اور میری حاجت کو پورا فرمائے۔ اس کے علاوہ سونف کے حوالے سے سائنسی تحقیق کے مطابق بہت ہی فائدے ہیں، کیونکہ یہ ہر گھر میں سونف کی ضرورت ہے۔ یہ بچوں کے کئی امراض میں بہت ہی مفید ہے، اس لیے بچوں کو بھی یہ ضرور پلائیں۔ دودھ سونف میں پکا کر یا پھر اس سونف کا قہوہ بنا کر پی لیں۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے پیٹ کی بیماریاں جاتی رہیں گی۔ اگر آپ کی نظر کمزور ہے تو آپ کی نظر بھی تیز ہو جائے گی۔ تو یہ بالخصوص آپ نے شعبان کی پہلی جمعرات اور جمعہ کے دن خاص عمل کرنا ہے۔ ان 2 دنوں میں سے کسی ایک دن آپ عمل کو لازم کریں اور اس عمل کو دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس عمل سے فائدہ حاصل کر سکیں۔